नए सूबे का फार्मूला तय हो गया। सईद गनी के भाई के साथ क्या हुआ? गवर्नर हाउस की क्या इत्तलात आ रही है? सैलाब क्या तबाहियां मचाने वाला है? होशियार। और 3 टेलीफोन कॉल्स की मार कौन है? ये बात किसने कही है? अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से कि जिसने हमें इन तमाम नेमतों से नवाजा है। आज के प्रोग्राम में अहम खबरों से पहले हमेशा की तरह आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त किए देते हैं कि अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाइए और जरूर दबाइए, कोई लापता नहीं करेगा। इस वक्त जब मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूं, मैं आपको एक तहलका अंगेज खबर दे रहा हूं जिसके हवाले से मैंने अपने पिछले प्रोग्राम्स के अंदर आपको बहुत सारी बातें हल्के हल्के इशारों में बताई थी, लेकिन अब मैं आपको जरा खुलकर बताने वाला हूं। इस वक्त हो रहा है करीबन कोई 8:30 बजे का और तारीख है 28 अगस्त। अब मैं आपसे क्यों कह रहा हूं, तारीख और वक्त क्यों बता रहा हूं, अब जरा गौर से समझिएगा। पहले एक बड़ी खबर दे दूं, फिर आपको और बड़ी उससे बड़ी खबरें देना शुरू करता हूं। मैंने अपने पिछले वीलॉग्स के अंदर आपको एक इशारतन कहा था कि आफाक अहमद साहब हमारी जमीन हमारा अज़्म या हमारी जमीन हमारा फैसला के नाम से एक बहुत बड़ा प्रोग्राम इवेंट कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में, और वो भी बिल्कुल फेडरल बी एरिया के अंदर। अब है ये कि हुआ ये कि इस वक्त ये प्रोग्राम शुरू हो चुका है, लेकिन मेरे पास जो खबर थी और मैंने आपको जो बताना था वो उससे बड़ी बात थी। ये प्रोग्राम ना हो, इसका एनओसी आपको पता है किस वक्त जारी हुआ है? आपको बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूं। इसका एनओसी, जैसे मैंने आपको वक्त बताया, 8:30 बज रहे हैं इस वक्त, उनके प्रोग्राम की तैयारी, मतलब प्रोग्राम शुरू होने वाला होगा। और इस वक्त मैं आपको यह बात बता रहा हूं कि उनकी एनओसी हुई है 6:30 बजे। यानी कि ये मुमकिन है, ये जो मैं आपसे कह रहा था कि इसके पीछे चल क्या रहा है सारा मामला, ये इतलात आ रही थी कि आफाक अहमद साहब को एनओसी नहीं मिल रही है। यानी कि जाहिर सी बात है, कहीं पर आप प्रोग्राम कर रहे होते हैं तो आपको एक डीसी का लेटर चाहिए होता है उस इज्तिमा के लिए कि भाई परमिशन है इसे वहां पर इज्तिमा करने की या जलसा करने की या प्रोग्राम करने की। तो इतलात मेरे पास ये थी कि कुछ लोग ये नहीं चाह रहे थे कि आफाक अहमद साहब का डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर प्रोग्राम हो। ये मैं आपको अभी से इतलात बता रहा हूं, और उस हवाले से आखिर वक्त तक ये कोशिशें जारी रही कि किसी भी तरीके से डीसी से परमिशन मिल जाए। ये बात मैं आपको बहुत ही कंफर्म जराए और सोर्सेस की बुनियाद पर बता रहा हूं। अब पसे पर्दा कौन लोग एक्टिव थे, कौन लोग नहीं चाह रहे थे कि जनाब ये प्रोग्राम ना हो सके। आपको मालूम है कि उन्होंने अपने प्रोग्राम डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में जो इनका दफ्तर है सबनाबाद में, उसे भी इफ्तिताह करने के लिए जो सारा सिलसिला था हुआ था। लेकिन अब इसके पीछे की एक बहुत लंबी कहानी है। लेकिन मैंने आपको जो इशारतन अपने पिछले वीलॉग्स के अंदर बता रहा था कि इसमें एक बड़ी कहानी पीछे छुपी हुई है, वो कहानी इस एनओसी की। अब इस एनओसी को ना मिलने के पीछे बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज का और बहुत सारे किरदारों का इसमें इन्वॉल्वमेंट है। किसने किसको फोन किया, कैसे फोन किया, कहां पर फोन किया, ये कि ये ना हो प्रोग्राम, ये सब इत्तलात मेरे पास मौजूद है। लेकिन मैं सिर्फ आपको ये खबर दे रहा हूं, अब इनके प्रोग्राम का इब्तिदा मेरे ख्याल से शायद अब होने वाला होगा या हो गया होगा, क्योंकि बहुत सारी तैयारियां इनकी रुक गई थी, क्योंकि जहां पर ये प्रोग्राम कर रहे हैं उस इंतजामिया ने मना कर दिया था कि हम आपका प्रोग्राम नहीं करने देंगे, और जब तक आपके पास लेटर ना आए तो इनकी तैयारियां भी रुक गई थी। अब विद इन आवर या 2 आवर, यानी कि 2-3 घंटों के अंदर इन्हें सारी तैयारियां मुकम्मल करनी है, और इन्हें 9 बजे या 9:30 बजे इनका प्रोग्राम, 9:30 बजे करीब शायद इनका प्रोग्राम शुरू होगा। तो अब वो प्रोग्राम में क्या होगा वो बाद में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन एक बड़ी खबर ये थी। दूसरी बड़ी खबर, हमने जिस तरह आपसे कहा था कि अभी जब मेहरबान ना हो आसमां तो फिर क्या क्या होता है, यानी कि अब फरहान गनी साहब, सईद गनी के भाई के लिए अब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मैदान में नहीं कूद पाई है, और ना ही उनकी कोई मामलात हल हो पा रहे। वरना कोई भी दफात एफआईआर सी क्लास होना कोई बहुत बड़ा मसला थोड़ी है कि अगर पसे पर्दा आपके मामलात तय हो जाते हैं तो फिर चीजें सी क्लास हो जाती है। अब हुआ ये कि इनकी गिरफ्तारी हुई है 23 और 24 तारीख के दरमियान। 23 और 24 तारीख के दरमियान इनकी जो गिरफ्तारी हुई, अगले दिन 24 को इतवार था, उनकी जाहिर जमानत नहीं हो सकती थी। पीर वाले दिन जब उन्हें अदालत में पेश किया गया तो उनका 3 दिन का रिमांड लिया गया था। 28 तारीख को, यानी कि आज, उन्हें अदालत में पेश होना था। अब मामला यह हुआ
کہ توقعات یہ تھی کہ شاید معاملات حل ہو گئے ہیں، لیکن یہ معاملات حل نہیں ہوئے۔ دوسری طرف کی پارٹی پروسیکیوشن بھی وہاں پر موجود تھی، عدالتی معاملات بھی وہاں پر موجود تھا، عملہ بھی وہاں پر موجود تھا، اور ان کو 3 دن کے مزید ریمانڈ پر بھیج دیا گیا ہے، اور اب ان کی سماعت جو ہے وہ 30 تاریخ کو مقرر ہوئی ہے، یعنی کہ آج دن ہے جمعرات کا، اور اب ان کی سماعت جو ہے وہ جمعے 28 آج ہے، یعنی کہ 24 25 26 27 28 ہفتے والے دن کے لیے ان کی ATC کے اندر ان کی سماعت ہوگی۔ اب ہفتے والے دن پورا ایک ہفتہ ہو جائے گا، اور ہماری اطلاعات یہ ہے کہ متوقع یہ ہے، متوقع ابھی سے خبر دے رہا ہوں کہ متوقع یہ ہے کہ شاید اب ان کی ضمانت ہو جائے گی۔ اگر معاملات طے نہ ہوئے، یعنی کہ ظاہر سامنے والی پارٹی بھی ہوتی ہے، سی کلاس کرنا ہوتا ہے، اگر سی کلاس بھی ہو سکتی ہے، اس میں بہت سارے معاملات ہو سکتے ہیں، لیکن ظاہر دونوں طرف سے کوئی معاملات ابھی تک طے نہیں ہوئے، دونوں پارٹیز ظاہر کوئی بھی پارٹیز ہوتی ہے، آپ مجھ سے زیادہ سمجھدار ہیں، آپ کو مجھ سے زیادہ بہت ساری چیزوں کا خبر ہے، بہت ساری چیزوں کا آپ کو مجھ سے زیادہ اندازہ ہے، تو آپ یہ بات سمجھ سکتے ہیں کہ یہ معاملات کہاں پر جا رہے ہیں۔ اگلی خبر یہ تھی کہ کیا پہلے آئے سیلاب پر۔ سیلاب کی صورتحال اس وقت ابتر ہے، لیکن ابھی تک اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر ہے کہ کوئی جانی نقصان کی اطلاعات اب تک ہمارے پاس پنجاب میں نہیں آئی ہے، اور ظاہر ہے اگر یہی سیلاب، اگر پنجاب کی جو صورتحال اس میں ابھی تک کوئی لوگوں کا مالی نقصان بہت زیادہ ہوا ہے، لوگوں کی فصلیں تباہ ہوئی ہیں، لوگوں کے گھر تباہ ہوئے ہیں، لیکن تاحال ابھی تک کہیں سے مجھے یہ 24 گھنٹے ہو چکے ہیں اس پورے واقعات کو، ابھی تک کہیں سے میرے پاس کوئی ہلاکت کی اطلاعات نہیں آئی ہے کہ کوئی ایسا سانحہ واقعہ ہوا ہو، کیونکہ اور بہت سارے لوگ کیونکہ پانی میں گھرے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ کیا ہوا وہ اطلاعات ابھی تک نہیں آئی ہے، تو جب یہ اطلاعات آئے گی تو اس پر ضرور گفتگو ہوگی۔ البتہ جو مسلم لیگ نون کا رویہ ہے وہ، اور وہاں پر جو رپورٹنگ ہو رہی ہے نا، وہ بڑی مزیدار قسم کی ایک رپورٹنگ ہو رہی ہیں، اور وہاں پر لوگ ٹک ٹاک بنا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں۔ اصل بات یہ کہ وہاں پر جب اس وقت پنجاب حکومت پر جو تنقید ہو رہی ہے، یہ پنجاب حکومت پر تنقید کا جواب پنجاب حکومت کس طریقے سے دے رہی ہے، یہ بڑی افسوسناک بات ہے۔ ذرا ان کے جواب کا طریقہ کار سنیے کہ پنجاب حکومت کی وزیر کیا جواب دے رہی ہے۔ جب ان سے پوچھا گیا آپ کے اتنے مہنگے کپڑے، تو وہ کیا جواب دیتی ہے، میں نے تو کانوں کو ہاتھ لگا لیا، ذرا سنیے کیا جواب دیتی ہے۔ مریم نواز کے کپڑوں پہ اس پہ بات کرنے سے پہلے وہ لوگ گریبان کے اندر جھانک کے دیکھیں جن کی امیاں کپڑے پہننا مناسب ہی نہیں سمجھتی۔ اب اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہنا چاہتی۔ آپ نے اس کا آخری جملہ سنا؟ آخری جملہ بہت زیادہ اہمیت ہے، بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے کہ اب یہ دیکھیے یہ وزیر ہے، اور یہ جب وزیر کے آخری جملے یہ آپ کو ظاہر کرتے ہیں کہ یہ کس طرح کا ماحول ہو رہا ہے، کیا تربیت ہو رہی ہے، اور ایک صوبائی وزیر اطلاعات جسے اتنا تجربہ ہو وہ اس طرح کی لینگویج استعمال کرتی ہو کہ ان کے کپڑوں پر تو تنقید وہ لوگ کر رہے کہ جن کی مائیں بہنیں کپڑے نہیں پہنتے، مطلب اس طرح کی گفتگو کرنا جو ہے وہ کہاں کی عقل مندی ہے، کہاں کا سلسلہ ہے۔ خیر آئیے اگلی بڑی خبر کی طرف۔ خبریں بہت ساری دے رہا ہوں، بہت سارے معاملات کی آپ کو اطلاعات دے رہا ہوں کہ ہو کیا رہا ہے۔ مجھے کسی نے کہا کہ 3 ٹیلی فون کالز ہوں گے تو صوبے بن جائیں گے۔ سنیے گا میری بات، 3 ٹیلی فون کالز ہوں گی اور صوبے بن جائیں گے۔ اب یہ بات کسی اور نے نہیں کہی، یہ بیان میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ حافظ نعیم الرحمان صاحب جماعت اسلامی کے امیر نے کہا ہے، حافظ نعیم الرحمان صاحب نے جماعت اسلامی نے نئے صوبوں کی تشکیل کی حمایت کی ہے، لیکن ظاہر نئے صوبوں کی تشکیل کیسے ممکنات میں سے، پنجاب کو پاکستان مسلم لیگ نون کیسے تقسیم ہونے دے گی، سندھ کو پاکستان پیپلز پارٹی کیسے تقسیم ہونے دے گی، PTI KPK کو کیسے تقسیم ہونے دے گی، پاکستان کا تو اللہ ہی وارث ہے، لیکن خیر اب یہ تقسیم کیسے ہو سکتی ہے؟ تو حافظ نعیم الرحمان صاحب نے بتا دیا کہ 3 ٹیلی فون کالز کی مار ہے۔ اب کیا پاکستان پیپلز پارٹی اس کے لیے اتنا اسٹینڈ لے سکتی ہے کہ جناب وہ ٹیلی فون کالز کو افورڈ کر سکے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کا اس وقت تنظیمی اسٹرکچر تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے، نہ ہی ان کا اوپینین میکنگ اتنی زیادہ مضبوط ہے، نہ ہی وہ سوشل میڈیا پر اتنے زیادہ مضبوط ہے۔ سیم سچویشن پاکستان مسلم لیگ نون کی ہے۔ اگر آپ ان کے صرف قیادتوں کو ہٹا دیجئے تو آپ کے پاس باقی نہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس کچھ بچ جاتا ہے، نہ مسلم لیگ نون کے پاس کچھ بچ جاتا ہے، نہ MKN کے پاس کچھ بچ جاتا ہے۔ مطلب ایسا تنظیمی اسٹرکچر یا کہ جو بہت زیادہ رایامہ پر اثر کر سکتی ہے، وہ سچویشن شاید اس وقت موجود نہیں ہے۔ تو کیا واقعی میں اگر 3 ٹیلی فون کالز ہوں گے تو نئے انتظامی ڈھانچوں کی تشکیل ہو جائے گی؟ کیا انتظامات بہتر طور پر آ جائیں گے وہاں کے مقامی لوگوں پر، چاہے وہ ہزارہ کے لوگ ہوں، چاہے وہ جنوبی وزیرستان کے لوگ ہوں، چاہے جنوبی سندھ کے لوگ ہوں، یا پھر بلوچستان کے لوگ ہوں، ان کے پاس اختیارات زیادہ سے زیادہ منتقل ہو پائیں گے یا نہیں ہو پائیں گے؟ یہ بڑا سوال ہے۔ اس وقت یہ بحث
गर्मा गर्मी का शिकार है। बीबीसी का मौक़िफ़ ये है कि ये शायद कुछ मुतल्लिका लोगों की ख्वाहिशात ज़रूर है, लेकिन अभी तक इस हवाले से कोई सियासी जमातों की कोई ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि उन्हें इस हवाले से कोई टेलीफोन कॉल्स आई हों या इस तरह का कोई ढांचा बनने की तरफ जा रहे हो। सेम सिचुएशन जो है वो मुख्तलिफ और एनालिस्ट भी कह रहे हैं कि ये हर बार ये इस तरह का मामला होता है, लेकिन इसके लिए कोई संजीदा कोशिशों की तरफ नहीं बढ़ा जाता। अलबत्ता सियासतदान, बहुत सारे सियासी लोग इस नारे को आगे की तरफ बढ़ाना शुरू करते हैं कि जिनके पास इस वक्त हुकूमत के मामला नहीं होते, लेकिन अगर वैसे देखा जाएगा तो क्या ये मुमकिनात में से होगा या नहीं होगा। हाफिज नईमुर रहमान साहब कहते हैं कि सिर्फ 3 टेलीफोन कॉल्स में तमाम तरामीम हो जाएंगी और सूबे बन जाएंगे। अब ये टेलीफोन कॉल कौन करेगा? भाई कॉल करने वाला भी तो होना चाहिए ना, कि कॉल कौन करेगा आपके मुताबिक। आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि वो कौन शख्स है कि अगर कॉल कर दे इन तीनों सियासी जमातों को बकौल हाफिज नईमुर रहमान साहब के, तो ये सूबों की तश्कील का मामला हो पाएगा। ये बड़ा सवाल है। अब हाफिज नईमुर रहमान साहब भी सस्पेंस बरकरार रखते हैं, वो भी इस बात को बताते नहीं है कि जनाब ये आखिर किससे दरख्वास्त की जाए कि भाई आप टेलीफोन कॉल कर दें और ये तमाम के तमाम मामला जो हैं वो हल हो जाएं, या ये किसी शक्ल में आ जाएं। ये बड़ा अहम सवाल है। तो सूरत हाल जो है वो आपके सामने इस वक्त मौजूद है कि क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। खैर, मजीद खबरें जो है वो आपको देते रहेंगे। अभी तक के लिए इतना ही। आज जो कुछ भी शहर कराची में और सैलाब सिंध के अंदर दाखिल हो रहा है, क्या इकदाम किए गए, ये मैं आपको अपने अगले प्रोग्राम के अंदर जरा सूरत हाल को जांचने के बाद मेरे पास कुछ चीजें मौजूद हैं और वो मैं आपके सामने रखूंगा कि क्या सूरत हाल बनती है। गवर्नर हाउस के हवाले से कुछ जगहों पर ये इत्तलात आई कि एमक्यूएम के कुछ कारकुनान जब आए हैं तो उनका सीआरओ हुआ है, यानी कि क्रिमिनल रिकॉर्ड जो है वो उनका चेक किया गया है। मेरे पास इसकी कोई वाजे वो नहीं है, खबर नहीं है मेरे पास। कि मैंने व्हाट्सएप ग्रुप्स में देखा है, लेकिन मेरे पास इसकी कोई खबर नहीं है और ना ही मुझे इसकी किसी ने तस्दीक की है। तो मैं इसे फिलहाल तो अफवाह ही तस्वुर करता हूँ। जब तक मेरे पास इसकी कोई खबर बाकायदा ना हो या बाकायदा तस्दीक शुदा मेरे पास खबर ना हो, तब तक मैं इसे अफवाही तस्वुर करूंगा। बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स में चीजें चल रही है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह की कोई सूरत हुई है। अभी तक के लिए इतना ही। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश खुरम रखे, आबाद रखे, सलामत रखे, कायम रखे। हिदायत दीजिएगा।